अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो बड़े अदब वाले लोग बैठे हैं, तो हम सरकार की मदद सराई कर ही नहीं सकते। जितनी बड़ी गोलस्ती हैं हमारे पास, ना तो लफ्ज़ है ना ही हमारा इतना बड़ा ज़ौक़ है। तो फैज़ान साहब फरमा रहे थे कुन फयकून, तो मुझे पीर मेर अली शाह साहब याद आ रहे थे। सुभान अल्लाह। वो फरमाते हैं कि कुन फयकून ते कल कुन फयकून ते कल दी गल है, असां अगे ही प्रीत लगाई। वाह वाह। कुन फयकून ते कल दी गल है, असां अगे ही प्रीत लगाई। अजे भी सानू ओ पे दिसदे बूटे बेले काहीं। मेरे अली शाह रल ताइयों बैठे जदों सिख दुआ नूं आई। वाह। तो सिख तो बाद फिर बनदा की है कि आया दुनिया में कोई आपसे बढ़कर तो नहीं। आया दुनिया में कोई आपसे बढ़कर तो नहीं, हुए महबूब खुदा कोई पैगंबर तो नहीं। एक पत्थर से जो मूसा ने निकाला चश्मा, फिर भी उस दस्ते मुफज्जर के बराबर तो नहीं। 12 चश्मों से जो मूसा ने पिलाया पानी, फिर भी हम मर्तबा साकिए कौसर तो नहीं। 12 चश्मों से जो मूसा ने पिलाया पानी, फिर भी हम मर्तबा साकिए कौसर तो नहीं। तो कैसे नहीं? फैजान साहब, एक आपके लिए, क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने गला बहुत अच्छा दिया है, आप इसको कर सकते हैं बिल्कुल न्यू कि सरकार जे चावन ते कोई देर नहीं लगती। सरकार जे चावन ते कोई देर नहीं लगती, रोजे ते बुलावन ते कोई देर नहीं लगती। लख बार करे कोई जतन बात नहीं बनती। लख बार करे कोई जतन बात नहीं बनती। सरकार बनावन ते कोई देर नहीं लगती। हमारे जिम्मे भी ये काम है। वो काम क्या है कि कम तेरा सदा घर नू तू रखना है सजा के। कम तेरा सदा घर नू तू रखना है सजा के, सरकार जे आवन ते कोई देर नहीं लगती। तो हासिल कलाम शेर है जी के अल्लाह दा महबूब जिवें मन दे मना लै। अल्लाह दा महबूब जिवें मन दे मना लै, अल्लाह नू मनावन ते कोई देर नहीं लगती। तो ये थोड़ा सा बरीक काम है। तो जिंदा जाहिर कह भी जाने नहीं, जिंदा जाहिर कह भी जाने नहीं, उनदी यार हकीकत क्या हो सी ते जेड़ा दर्द वंडे बेरुखियां विच ओदी यार इनायत क्या हो सी। मैं पुछना है साहब जगीरां नूं, इस जग दे कुल अमीरां नूं, ओ होवे अर्श जिदे ना लैन थले, ओदी यार हुकूमत क्या हो सी। सरकार जे करम कमा देवन, एक बार दीदार करा देवन, फिर 10 जुलेखा तू इब्ने याकूब दी कीमत क्या हो सी। क्यों कि इस गल दा पता है सारियां नूं, पिया मिस्र च यूसुफ दा मुले हट्टी। लोकी कहंदे ओ सोना जहान नालों किवें गया ओ बराबर तोले हट्टी, पर अपने हुसन दी यूसुफ नूं खबर है सी, क्यों जांदा ओ वेख के डोले हट्टी। ए रफीक मुहम्मद दे हुसन अगे हुसन यूसुफ दा ठीक सी मोले हट्टी। तो रख सामने सूरत माही दी, फिर ठप कुरान दे वर्कियां नू रख। बड़ा बड़ी काम है, गौर करना है इस पे। रख सामने सूरत माही दी, फिर ठप कुरान दे वर्कियां नू, जे ए तिलावत नहीं हाकम, फिर होर तिलावत के हो सी। जे ए तिलावत नहीं हाकम, फिर होर
تلاوت کیا ہو سی؟ تو ایک آج کل جو چل رہا ہے گستاخیوں والا سلسلہ، اس پہ کہ کیسے سمجھیں گے تیری شان زمانے والے، کیسے سمجھیں گے تیری شان زمانے والے، خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے، کہ دونوں عالم میں کوئی آپ سا قاری ہی نہیں، دونوں عالم میں کوئی آپ سا قاری ہی نہیں، نوک نیزہ پہ اے قرآن سنانے والے، زیر مدفن بھی تیری دید سے پاؤں گا سکون، زیر مدفن بھی تیری دید سے پاؤں گا سکون، تیرا احسان ہے اے قبر میں آنے والے، دل میں دوزخ کا کوئی خوف نہ رکھ ہے حاکم، آ گئے مجھ کو جہنم سے بچانے والے۔ تو آخر میں کیونکہ میرے نام کے ساتھ ہے سرائکی، تو پھر وہ تو ہو کرنا کہ ذکر تیڑے یار دا مولا کریندا رہ وجاں، ذکر تیڑے یار دا مولا کریندا رہ وجاں، تو بھی راضی میں بھی اپنا ہاں ٹھریندا رہ وجاں، لوگ پڑھدن حج نمازاں میڈے تا ذمہ لائیو، سائیں لوگ پڑھدن حج نمازاں میڈے تا ذمہ لائیو، میں تیڑے یار دے سہرے اکھیندہ رہ وجاں۔ بات قابل غور ہے کہ تیڑا میڈا ہک جو ہے محبوب تاں ول ہی کروں، تیڑا میڈا ہک جو ہے محبوب تاں ول ہی کروں، تو رشتے نہ گھنے میں ات چبیندہ رہ وجاں۔ زندگی وچ اے خدا توفیق شاکر کو دتی، زندگی وچ اے خدا توفیق شاکر کو دتی، قبر وچ بھی نت ملاتا میں منیتا رہ وجاں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔